لاپتہ افراد کو لاپتہ افراد کو لاپتہ افراد کو وطن ریاستی دہشت گردی بند کرو بند کرو دہشت گردی وطن ریاستی دہشت گردی संघटनाची दसबंदी करा कि आप होती तरतीब बराबर पे करना दिन देगे कोशिश पे करना और जैसे कोठी संघटनाची भी दसबंदी है क्या सेड है ट्रैफिक का भी निजाम हमारा पे संभाला ताकि ट्रैफिक भी जाम में भी हम में प्रोग्राम है ता खलल पैदा में भी यकरंदानी पदा रियासत दाश्तगी लैंडलाइन डेथ स्क्वाड वड्डे हालातन इंतहाई खराब करतगा और डेरा भुगची पे में एक ऑपरेशन ये राय अमवार करने की कोशिश बूता और सरदार अख्तर जान आज सियासी जाति जोधा दूर करने का एक साजिशी करने बूता तो मरूची ये रैली के पंजगूर तहा जालमूलानी उगंडवानी एक मजने तादारी मरूची दराता ए हमारी वास्ता एक पैगाम है मौती प्रोग्राम चलना पाके पाकी कलाम तिलावत शुरू करना तो तिलावत कलाम पाके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलम नशरह लक सदरक ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم بستی جنگل جنگل आवाज जोर बस्ती बस्ती जंगल जंगल बस्ती बस्ती जंगल जंगल एपेक्स कमेटी का जानिबदाराना फैसला नामंजूर नामंजूर एपेक्स कमेटी का जानिबदाराना फैसला नामंजूर नामंजूर एपेक्स कमेटी का जानिबदाराना फैसला बलूचिस्तान नेशनल पार्टी या कसान सारे जनकों के वर्करे गुलशन नहीं मादे स्टेज होती के रतन हजार बिगा एहतजाजी रैली में शामिल बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के मरकजी व ज़िला कायदीन और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के बहादुर नडर ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज बलूचिस्तान भर में ख़वातीन रियासत के तश्कील शुदा डेथ स्क्वाड के खिलाफ सरापाए एहतजाज में वक्त के महदूश हालात सूरत हाल के तमाम जिम्मेदारियां रियासत की डेथ स्क्वाड पर है। गुज़श्ता 3 माह से वक्त के बाजार बंद है, ज़राअत बर्बाद है, 30,000 से ज़ायद लोग हिजरत कर चुके हैं, तालीमी इदारे बंद हैं, रोज़मर्रा ज़िंदगी मफलूज है, दिन रात वक्त के शहर पर गोलियों की बौछार है और रियासत ख्वाब गफलत में है और डेथ स्क्वाड के पनाही कर रहा है। बलूचिस्तान के गमख्वार गरीब और बेकस लोगों की आवाज़ लापता अफराद की खातिर शमा अजीम हस्ती दिलानी मालिक जिंदगी अली मालिक जहानानी मालिक बच्चिए प्रोग्राम में तहे शिरकत करने के मनी मास मनी बोहार मनी कसान साले वंडो
آئینی جوش، آئینی جذبہ، آئینی ولولہ ہمیں گپے گوائیاں دے گایا کہ بلوچستان تہا کجا کے یک بلوچی آباد ہے، چاہے بلوچستان، چاہے سندھ، چاہے خلیج، چاہے یورپا، اودا اختر جانی نام گروہ اور اختر جانی کاروان سپاہی موجود ہیں۔ مرچی ماشی جلسہ توسط ما مجبور بودگا کہ ما جنی آدمانا وتی سیاسرانا وتی گوہارانا وتی ماسانا دنا کشتگا پرچہ کے ما ابے مقتدر قوت دانا یہ باور کنائنت کنگایا کہ بلوچستان تہا ساری یکنا ہمواری ظلم، زیادتی، جبر، تشدد اور لوٹ کسوٹ اور ناانصافی بازار گرم میں اور مروچی وڈے تہا ہما حالات پیدا کنک بودگا کہ ہما حالات ساریا وہ نواب صاحبہ اور نواب صاحب شہادت ٹائمہ پیدا کنک بودگا۔ ماں چی حکومت وقت اپیل کنا کہ ہوش ناخنہ بزو چھ دے اداریاں، چھ ایجنسیزاں، چھ بالا دست پنجابا، چھ حکمران طبقیا اور چھ بالا دست اسلام آبادی قوتاں کہ بلوچستان مسئلہ ہر کس توپک کے ساتھ